وہ दबे कदमों दरवाजे के पास आया, उसे आहिस्तगी से खोलकर कॉरिडोर में पहुंचा, फिर सामने वाले दरवाजे से कान लगाकर सुनने लगा। अगर वो हैंडल पर दबाव डालकर दरवाज़ा खोलना चाहता और ज़रा सी आवाज़ होती तो वो चौंक कर उठ बैठती। अगर वो सो रही थी तो वो उसे सुलाए रखना चाहता था। उसी वक्त कोई आवाज़ सुनाई थी। वो आवाज़ बहुत दूर से आ रही थी। पारस ने चौंक कर एक तरफ देखा, फिर दबे कदमों चलता हुआ कॉरिडोर से गुजरकर लॉन्च के उस निचले हिस्से में आ गया जहां हड्डियों के ढांचे पड़े हुए थे। वो आवाज़ मुसलसल आ रही थी। वो पंजों के बल दौड़ता हुआ जीने पर चढ़ता हुआ अर्शे पर पहुंच गया। उसने एक चाकू भी खोल लिया था। अब आवाज़ साफ तौर पर सुनाई देने लगी। वो कोई मोटर बोट थी। अब उसकी आवाज़ करीब आती जा रही थी। अचानक दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ सुनाई दी। पारस ने चौंक कर अर्शे के नीचे देखा। सलारा दौड़ती चली आ रही थी। वो जीने पर चढ़ती हुई अर्शे तक पहुंचना चाहती थी। उसके हाथ में टॉर्च थी। जैसे ही उसने टॉर्च रोशन की, पारस ने उसके हाथ पर एक ठोकर मारी। टॉर्च उसके हाथ से निकलकर अर्शे के तख्ते पर जा गिरी। वो चीख कर बोली, ये क्या कर रहे हो? हमें सिग्नल देना चाहिए। वो मेरे या तुम्हारे आदमी हो सकते हैं। हम यहां से निकल चलेंगे। मेरे आदमियों को सिग्नल देने की ज़रूरत नहीं है। हमारा काम ख्याल खानी से चल जाता है। ये आने वाले तुम्हारे आदमी हैं और मैं इन्हें यहां तक पहुंचने नहीं दूंगा। वो आगे बढ़कर टॉर्च उठाने के लिए झुका। उसी वक्त सलारा ने घूमकर एक किक मारी। वो इसके लिए तैयार नहीं था। हाथ लगने से टॉर्च का रुख दरिया की तरफ हो गया था और ये खतरे की बात थी। उसने करवट बदलकर टॉर्च को उठाना चाहा। सलारा ने टॉर्च को एक हल्की सी किक मारी। टॉर्च लुढ़कती हुई दूसरी तरफ गई। अब उसका रुख दरिया की तरफ से घूम गया था। सलारा ने उसे दरिया की तरफ रखने के लिए लपक कर उठाना चाहा तो पारस ने लेटे ही लेटे दोनों हाथ जमीन पर टेक कर उसकी कमर पर एक लात मारी। वो चीखती हुई दूसरी तरफ जा गिरी। मोटर बोट की आवाज़ अब बिल्कुल करीब आ गई थी। उसकी सर्च लाइट जंगल के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक रेंगती जा रही थी। वो सर्च लाइट उन दरख्तों पर से भी गुजरी जिनके साए में वो लॉन्च छुपी हुई थी। बस एक ज़रा से सिग्नल की ज़रूरत थी। फिर वो उस तरफ चले आए। सलारा तड़प कर उठी। इतनी देर में टॉर्च पारस के हाथ लग गई थी और वो बुझ चुकी थी। वो दोनों बाहें फैलाकर दौड़ती हुई उसकी तरफ आई। पारस ने एक तरफ हटकर कहा, खबरदार, मुझसे दूर रहना। मैं तुमसे झगड़ा नहीं करूंगी। तुम बहुत तेज तर्रार और दिलेर हो। मैं तुम्हें दाद देना चाहती हूँ। तुमसे मोहब्बत करना चाहती हूँ। ज़रा सब्र करो। शहर पहुंचने के बाद मैं एक तस्वीर उतरवा कर तुम्हें दे दूंगा। तुम दिन रात उससे मोहब्बत करती रहना। वो झुंझला कर बोली, मोटर बोट यहां से गुजर गई है। सर्च लाइट दूर चली गई है। आवाज़ भी दूर होती जा रही है। तुम कमीने हो, कुत्ते हो। तो फिर मैं किसी कुत्ते की तस्वीर उतरवा कर दूंगा। दिन रात उसे चूमती रहना। उसने टॉर्च जेब में रख ली। वो गुस्से से उसे मारने लगी। पारस ने उसके दोनों हाथ पकड़ लिए। वो तरह तरह से दाव आजमा रही थी और उसका कोई दाव नहीं चल रहा था। आखिर वो हंसने लगी, कहने लगी, जब मुझे हर तरह से बेबस कर देते हो तो मुझे तुम पर बड़ा प्यार आता है। औरत बेबस होकर ही मर्दानगी का एतराफ़ करती है। मैं ये नहीं कहूँगा कि तुम गिरगिट की तरह रंग बदलती हो। चलो कुछ भी सही, हमारा झगड़ा तो ख़त्म हुआ। मैंने कहा मैं थोड़ी देर बाद आऊँगा, ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। मैंने पेरिस में एक अफसर से रब्ता कायम करते हुए कहा, निकोगारा में हमारे जो जासूस हैं उनकी आवाज़ सुनाइए। उसने थोड़ी देर बाद आवाज़ सुनाई। मैं एक जासूस के पास पहुंच गया। उसने हैरानी से पूछा, जनाब फराज साहब, क्या वाकई आप हैं? वो सिगरेट पी रहा था। मैंने उसके सिगरेट को एस्ट्रे में रखवा दिया। उसने ताज्जुब से खाली हाथ को देखा, फिर सिगरेट उठाकर कश लेना चाहता था। मैंने फिर उसे एस्ट्रे पर रखवा दिया। अब पूछा, क्या तुम्हें यकीन आया? ओह जनाब, आप ऐसा कर रहे थे? जी हाँ, मुझे यकीन आ गया है। ये मालूम करो, यहाँ से या किसी दूसरे बड़े शहर से किसी ने हेलीकॉप्टर किराए पर हासिल किया है? और क्या वो हेलीकॉप्टर जंगल में प्रवास करने के लिए हासिल किया गया है? मैं अभी मालूम करता हूँ। मैं उसके दिमाग में था और देख रहा था कि वो अपनी मालूमात के लिए कैसे कैसे ज़राए इख्तियार कर रहा है, ताकि मैं खुद उन ज़रायों को इस्तेमाल करके जल्द से जल्द मालूमात हासिल करूँ। उस जासूस ने ट्रांसमीटर के ज़रिए अपने साथी से रब्ता कायम किया। उसका साथी जासूस एक फ्लाइंग क्लब में था। उसने हमारे लिए एक हेलीकॉप्टर का इंतज़ाम किया था। मेरे वहाँ पहुँचने तक उसकी ड्यूटी उसी जगह होती। उसके दिमाग ने बताया कि फ़्लाइंग क्लब में 2 हेलीकॉप्टर थे। जॉर्ज फ्रीमैन ने ट्रांसमीटर के ज़रिए फ़्लाइंग क्लब वालों से रब्ता कायम किया था और उनसे एक हेलीकॉप्टर भेजने की दरख्वास्त की थी। चूँकि उनका पायलट छुट्टी पर था और दूसरा पायलट बीमार था, इसलिए वो जॉर्ज फ्रीमैन तक ना पहुँच सका। हमारे जासूस ने दानिशमंदी से काम लेते हुए दोनों हेलीकॉप्टर हमारे लिए रिजर्व करवा दिए।
थोड़ी देर बाद हमें मालूम हो गया कि एक शहर से जॉर्ज फ्रीमैन ने अपने लिए हेलीकॉप्टर हासिल किया था, लेकिन उसका बहुत वक्त ज़ाया हुआ था। वो पिछली रात से मुख्तलिफ शहरों के फ्लाइंग क्लबों से रब्ता कायम करता रहा था। तब कहीं जाकर आज रात उसे एक हेलीकॉप्टर हासिल हुआ था। मैंने पारस के पास आकर कहा, ज़रा होशियार रहना, जॉर्ज फ्रीमैन ने एक हेलीकॉप्टर हासिल कर लिया है। मैं इतना कहकर चला आया। उसके दिमाग में मुसलसल रहना मुनासिब नहीं था। उसके साथ एक जवान औरत थी जो उल्टी सीधी हरकतें कर रही थी। मेरा बेटा नादान नहीं था, अपने बचाव के रास्ते जानता था। इस सिलसिले में मेरी दो जिम्मेदारियां थीं। एक तो मैं पारस का ख्याल रखूं कि कहीं वो किसी ऐसी मुसीबत में ना फंस जाए जिससे निकलना उसके लिए दुश्वार हो जाए। दूसरी जिम्मेदारी ये थी कि मैं अपने सुनने वालों के सामने उसके हालात बयान करता रहूं। इसके लिए मैंने सोच लिया कि कभी कभी उसके दिमाग में जाऊंगा और उसकी खैरियत मालूम करता रहूंगा। फिर कभी पारस के दिमाग से या उसके आसपास रहने वालों के दिमाग से जो तफसीलात मालूम होती जाएंगी उसे मैं अपनी दास्तान के तसलसल से पेश करता जाऊंगा। वो दोनों अरशे पर थे। अब चांद निकल आया था। चांदनी दूर तक जंगल को मुनव्वर कर रही थी। सलारा ने सर उठाकर मायूसी से देखा। आसमान नजर नहीं आ रहा था क्योंकि दोनों तरफ घने दरख्त उस लॉन्च पर झुके हुए थे। अगर उसके लोग हेलीकॉप्टर में आते तो परवास के दौरान उन्हें देख नहीं सकते थे। सिर्फ एक टॉर्च ऐसी थी जिसकी रोशनी दरिया की तरफ जा सकती थी और उसी के जरिए सिग्नल दिया जा सकता था। पारस ने पूछा, क्या नींद पूरी नहीं करोगी? पता नहीं हम कितनी देर तक सोते रहें। हम जितनी देर भी सोए सुबह नहीं हुई और थकने वालों को सुबह तक सोना चाहिए। अब नहीं सो सकूंगी, नींद उचाट हो गई है। तुम इस चक्कर में हो कि तुम्हारे आदमी मुख्तलिफ ज़राए से यहाँ पहुँचने की कोशिश करेंगे और तुम उन्हें किसी तरह सिग्नल दे दोगी। पारस, इंसाफ तुम्हारे हाथ में है। अगर तुम मेरे दुश्मन नहीं हो तो खुदा को हाजिर व नाजिर जानकर कहो, क्या तुम अपने लोगों में पहुंचोगे तो मुझे अपने लोगों में नहीं जाना चाहिए? जरूर जाना चाहिए। वो खुश होकर आगे बढ़ी। पारस ने पीछे हटकर कहा, यही खराब आदत है, जहां खुश होती हो फौरन गले का हार बन जाती हो। क्या मैं तुम्हें बुरी लगती हूं? तुम बेहद हसीन हो। सच कह रहे हो? मैं झूठ बोलकर तुमसे क्या हासिल करूंगा? तुम एक फूल की तरह बेहद खूबसूरत हो, लेकिन तुम्हारी उम्र के कांटे मुझे चुभते हैं। ये तुम्हारे पापा तुम्हें बहकाते हैं। मेरे पापा नादान नहीं हैं, वो ऐसे वक्त मेरे पास नहीं रहते और ना हैं। ये तो अच्छी बात है। मैं तुम्हें पहले भी कह चुकी हूं, जवान औरत कभी 16 साल से आगे नहीं बढ़ती। अगर तुम्हारा जैसा जवान उम्र में ज़रा कम हो लेकिन कद में पहाड़ हो, बाजू फौलाद के हों और सीने में जमा मर्दी की बारूद भरी हो तो कोई भी औरत उसकी एक मुट्ठी में आ जाती है। वो पारस के गले में बाहें डालने को आई। वो पीछे हटकर बोला, क्या मैं अपने बाप को बुला लूं? वो मुस्कुराते हुए बोली, क्यों मेरा मजाक उड़ाते हो? क्या मेरी बात नहीं मानोगे? कौन सी बात? अभी मैंने कहा था ना, मुझसे इंसाफ करो, मुझे अपने लोगों में जाने दो। मैंने कब इनकार किया है? फिर वादा करो, अगर मेरा कोई आदमी आएगा तो मुझे टॉर्च के जरिए सिग्नल देने का मौका दोगे। मैं ऐसी हिमाकत नहीं करूंगा। वो उसे धकेलते हुए बोली, दो रुखी बातें क्यों करते हो? जरा देर पहले कुछ कहा और अब कुछ कह रहे हो। मैं अपनी जबान नहीं बदलता। तुम्हें सही सलामत तुम्हारे भाई के पास पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन कब? पहले मेरे लोग आएंगे, हम दोनों को किसी शहर तक ले जाएंगे, फिर वहां से तुम अपने मैके चली जाओगी। तुम्हारा बाप कभी ऐसा नहीं करेगा, मुझे कैदी बनाकर रखेगा। बेटे का वादा बाप पूरा करेगा। अब नीचे चलो, मेरा जी नहीं चाहता। देखो कैसी ठंडी हवा चल रही है। ये जंगल अगरचे भयानक है लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने सुना था एक मोहब्बत करने वाली अपनी महबूब के साथ जहन्नुम में भी जाना पसंद करती है। मैं सोचती थी ऐसा नादान करते हैं, लेकिन तुम्हारे साथ इस भयानक जंगल में रहकर मालूम हो रहा है जन्नत कहीं भी आबाद की जा सकती है और वो चाहे तो कहीं भी तहजीब की जन्नत से निकाल सकती है। वो फिर करीब आई। पारस ने कहा, तुम सीधी तरह नीचे नहीं जाओगी, तुम्हें ले जाना होगा। उसने दोनों बाजुओं में उसे उठा लिया, फिर जीने पर से संभल संभल कर उतरने लगा। वहां अंधेरा था, चांद की रोशनी सिर्फ अरशे तक थी। सलारा जीने के आखिरी सिरे पर जानबूझकर मचल गई ताकि वो तवाजुन कायम न रख सके। फिर यही हुआ, वो लड़खड़ाया और उसे लिए हुए फर्श पर आ गया। वो फिर उठ न सका। अरशे पर ठंडी हवाएं चल रही थीं। दरख्त की पत्तियां हवा की ताल पर गुनगुना रही थीं। उनमें दरिया की गुनगुनाती हुई लहरों का तरन्नुम भी शामिल था।
چاند مسکرا کر یہ سارے مناظر اجاگر کرتا جا رہا تھا۔ وہ اپنی روشنی کے ساتھ عرشے کے نیچے زینے کے آخری سرے تک پہنچنا چاہتا تھا، مگر ناکام ہو رہا تھا۔ جہاں تک روشنی نہیں پہنچتی وہاں بھی روشنی کا اثر ضرور ہوتا ہے۔ تاریکی دور نہیں ہوتی مگر کم ہو جاتی ہے۔ اس تاریکی میں سلارا کہہ رہی تھی، ہائے میں کیا تھی اور کیا ہو گئی۔ میں نے سوچا تھا کبھی کسی مرد کو پاس نہیں بھٹکنے دوں گی۔ آج اپنے دل کی بات بتاتی ہوں۔ مجھے تمہارے باپ فراد علی تیمور سے بہت ڈر لگتا تھا۔ میں نے اس کا مکمل ریکارڈ بھی پڑھا ہے اور اس کے متعلق دن رات سنتی بھی رہتی ہوں۔ وہ ضدی اور سرکش عورتوں کو اپنے سامنے جھکا لیتا ہے۔ میں اس کے سامنے کبھی جھکنا نہیں چاہتی تھی، لیکن وہ ذرا چپ ہوئی، پھر کہنے لگی، تقدیر مجھے اسی طرف لے جا رہی تھی۔ ہم نے ٹرانسفارمر مشین تیار کر لی تھی۔ ہم اچھی طرح جانتے تھے کہ فراد علی تیمور اور اس کے ٹیلی پیتھی جاننے والے ساتھیوں سے ہمارا ٹکراؤ ہوگا۔ میں دنیا کے ایک ایک فرد پر حکومت کرنا چاہتی ہوں، کسی کی محکوم بننا گوارا نہیں کر سکتی۔ میرا مزاج ہی کچھ عجیب سا ہے۔ میرے بھائی اس بات کو اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ وہ چاہتے تھے جب بھی کوئی ٹیلی پیتھی جاننے والا ہاتھ آئے گا تو سب سے پہلے مجھے یہ علم سکھائیں گے تاکہ میں کم از کم فراد سے خود کو محفوظ رکھ سکوں۔ پارس چاروں شانے چت لیٹا ہوا تھا اور سوچ رہا تھا، یہ کیسا نشہ ہے؟ جادو کی طرح سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ یہ پہلے نگاہوں کے سامنے تھی، پھر سانسوں میں بسنے آئی اور اب سر میں سما گئی ہے۔ یہ بول رہی ہے، پتہ نہیں کیا بول رہی ہے، مگر اس کی آواز چاندی کی گھنٹی کی طرح کانوں میں بج رہی ہے۔ سلارا بول رہی تھی، میں بچپن سے پڑھنے لکھنے میں ذہین ہوں۔ میں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے، پھر میرے بھائیوں نے ٹرانسفارمر مشین کے ذریعے میرے دماغ میں اور بھی کئی علوم بھر دیے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ میں کسی بھی طرح فراد سے دور رہوں۔ اگر ایسا نہ ہوا تو وہ میری وجہ سے کمزور پڑ جائیں گے۔ اس پر میرے ایک بھائی نے مشورہ دیا، سیدھی سی بات ہے، سلارا کی شادی فوراً کسی سے کر دی جائے۔ فراد کی ایک عادت ہے کہ وہ شادی شدہ عورتوں کی عزت کرتا ہے۔ میں کسی سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، بلکہ کسی مرد کو تصور میں بھی اپنے قریب دیکھنا گوارا نہیں کرتی تھی۔ شاید میں اپنی کسی اندرونی کمزوری کے باعث ڈرتی تھی کہ کسی کے قریب جاؤں گی اور اس نے مجھے متاثر کر لیا تو کیا ہوگا۔ میں پچھلی رات سے تمہاری دشمن بنی ہوئی تھی۔ میں تم سے متاثر نہیں ہونا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی تم سے دور ہی رہوں، تم سے نفرت کرتی رہوں، تمہیں قدم قدم پر نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی رہوں، لیکن تم نے قدم قدم پر متاثر کیا۔ جس بات سے ڈرتی تھی وہی ہو کر رہی۔ یہ کہتے کہتے وہ ہنسنے لگی، ہنستے ہنستے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ پارس کو پہلی بار محسوس ہو رہا تھا عورت کی ہنسی میں کتنا ترنم ہوتا ہے، وہ ہنستے وقت کتنی خوبصورت لگتی ہے۔ وہ بھی اٹھ کر بیٹھ گیا، پھر بولا، کس بات پر ہنس رہی ہو؟ اب تمہارے باپ کا خطرہ ٹل گیا ہے، اب وہ میرے بھائیوں کے لیے خطرہ نہیں بنے گا۔ ذرا تقدیر کے کھیل دیکھو، باپ سے ڈرنے والی کا دل بیٹے کے پاس اٹک گیا ہے۔ اچھا ہوا میں نے پوری طرح تمہارا دل اپنے پاس ٹکنے نہیں دیا۔ ان حالات میں دل گناہ کے بعد ہی دلدل میں دھنستا جاتا ہے۔ خدا کا شکر ہے میں گناہ سے پہلے سنبھل گیا۔ ابتدا میں یہی ہوتا ہے، تمہارے جیسے سمجھدار لوگ بہت سنبھل سنبھل کر گناہ کی طرف آتے ہیں، مگر تم کب تک سنبھلو گے؟ جب بھی کسی عورت کے قریب جاؤ گے تو میں بری طرح یاد آؤں گی، اور میں قسم کھاتی ہوں آج سے تمہارا انتظار کروں گی اور تمہارے انتظار میں کسی کو اپنے قریب پھٹکنے نہیں دوں گی۔ فراد سے خطرہ تھا، وہ ٹل گیا۔ جب اسے معلوم ہوگا کہ ہم زیادہ نہیں کچھ قریب ہوئے ہیں تو وہ مجھے اپنے دل اور دماغ سے نکال دے گا۔ پارس اٹھ کر کھڑا ہو گیا، پھر کہنے لگا، تم کل سے میرے پاپا کے خلاف زہر اگلتی آ رہی ہو، اور میں سنتا آیا ہوں ہمارے دماغ میں ٹیلی پیتھی کے ذریعے نفسیاتی علوم بھی منتقل کیے گئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں نفسیاتی نقطۂ نظر سے جو عورت جس سے جتنا ڈرتی ہے اس پر اتنا ہی مرتی ہے۔ وہ اٹھ کر بولی، یہ بکواس ہے، خدا کرے یہ بکواس ہو۔ تم پاپا سے ڈرتی ہو اور جتنے حربے تم جانتی تھیں وہ مجھ پر استعمال کر چکی ہو، لیکن مجھے جیت نہ سکی۔ تمہیں میری مستقل مزاجی اور قوت ارادی کا پورا یقین ہو چکا ہوگا۔ اب کبھی تنہائی میں بیٹھ کر سوچو گی تو سر پکڑ کر کہو گی، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ وہ اسے ایک طرف ہٹاتا ہوا آگے بڑھ کر زینے کی طرف آیا، پھر اس کے ایک پائیدان پر بیٹھ کر بولا، عورت کی دوستی جی کا جنجال۔ اگر اس وقت کوئی مرد ساتھی ہوتا تو پوری دانش مندی کے ساتھ نیند پوری کرنے کی کوشش کرتا، مگر تم تو نیند اڑانے کے کرتب دکھانے کی ماہر ہو۔ وہ غصے سے قریب آئی،
پھر اس کے پاس بیٹھ کر بولی، تم مرد نہیں ہو کیا؟ دشمنوں سے لڑنے، انہیں شکست دینے، انہیں مار ڈالنے اور خطرناک جنگلوں سے گزر جانے کا نام مردانگی ہے؟ ارے اگر تم چاہو تو ساری دنیا کو فتح کر لو، لیکن اگر ایک عورت کو فتح نہ کر سکے تو کچھ نہ کر سکے۔ میری ایک بری عادت ہے، بھڑکانے اور جوش دلانے سے میں وہ نہیں کرتا جو دوسرا چاہتا ہے۔ وہ چپ رہی، پیچ و تاب کھاتی رہی، اس کے قریب بیٹھی پہلو بدلتی رہی، پھر آہستہ آہستہ نرم پڑنے لگی۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا، پھر پوچھا، کیا میری ایک بات کا سچ سچ جواب دو گے؟ ہاں ضرور دوں گا۔ تو پھر سچ بولو، میں کیسی لگتی ہوں؟ پارس نے اسے دیکھا، چاند کی روشنی زینے کے اس حصے تک آ رہی تھی۔ سلارا نے اپنا رخ چاند کی طرف کر لیا۔ وہ بولا، بابا صاحب کے ادارے میں ہمیں ہر طرح کی لذت سے آشنا کرایا جاتا ہے تاکہ ہماری زبان کسی بھی چیز کو چکھتے ہی اس کی اصلیت کو سمجھ لے۔ ہمیں ہلکا ہلکا زہر بھی چکھایا گیا ہے، پھر اس کا توڑ بھی کیا گیا ہے۔ میں نے اپنے بارے میں سوال کیا ہے اور تم زہر کے بارے میں بول رہے ہو؟ میں یہی کہنے جا رہا ہوں، آج میں تمہارے ساتھ جس حد تک کیا اس حد تک یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ عورت صرف ماں اور بہن نہیں ہوتی، زہریلی ناگن بھی ہوتی ہے۔ اچھا تو میں ناگن ہوں؟ ہاں، تم میں زہر بھرا ہوا ہے۔ تم بے حد حسین ہو، سر سے پاؤں تک جوانی کا جیتا جاگتا اشتہار ہو۔ تمہیں دیکھ کر چھونے اور چھو کر پکڑنے کو اور پکڑ کر جکڑنے کو جی چاہتا ہے۔ میری اتنی تعریف کر رہے ہو، پھر مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ اللہ نے مجھے عقل دی ہے اور میری پرورش کرنے والوں نے بچپن سے یہ سمجھایا ہے کہ ہر کام اپنے وقت پر مناسب ہوتا ہے۔ جو کام وقت سے پہلے ہوتا ہے وہ آگے چل کر نقصان پہنچاتا ہے۔ جب عورت ہوش اڑانے لگے تو کسی کی نصیحت یاد نہیں آتی۔ تمہیں ایسی نصیحتیں کیسے یاد رہتی ہیں؟ دیکھو، جب گرد اٹھتی ہے یا آنکھوں کے پاس سے کوئی بھی چیز گزرتی ہے تو آنکھیں اچانک ہی بند ہو جاتی ہیں۔ ہم انہیں دانستہ بند نہیں کرتے، یہ قدرتی امر ہے۔ خطرے کے وقت بعض حساس لوگوں کی چھٹی حس چونکا دیتی ہے، مجھے بھی میری چھٹی حس چونکا دیتی ہے۔ ایسے میں مجھے ہر وہ نصیحت یاد آ جاتی ہے جس پر عمل کرتے ہوئے میں زندہ رہ سکتا ہوں، سلامت رہ سکتا ہوں، صحت مند رہ سکتا ہوں۔ جسمانی اور ذہنی لحاظ سے قدرتی طور پر میرے بڑھنے، چلنے اور پھولنے کی عمر ہے۔ میں کسی عورت کے زہر سے خود کو سکڑنے نہیں دوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر بولی، تم فولاد جیسے مستحکم لہجے میں بولتے ہو اور جو بولتے ہو وہی کرتے ہو۔ میں بات بات پر تم سے متاثر ہوتی جا رہی ہوں۔ یہ تسلیم کر رہی ہوں کہ ابھی جو کچھ بھی ہوا اس میں میری غلطی تھی، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں تمہارا انتظار کروں گی، 5 برس، 10 برس، 15 برس، 20 برس۔ پارس نے ہنستے ہوئے کہا، میں 20 برس کے دوران آثار قدیمہ میں دلچسپی لیتا رہوں گا تاکہ تم بوڑھی ہو جاؤ تو تم میں دلچسپی برقرار رہے۔ وہ ہنستے ہوئے بولی، بس اسی طرح زندہ دل رہو، تمہاری ہر ادا، ہر بات اچھی لگتی ہے۔ میں جو بات کہتا ہوں تمہاری اچھائی کے لیے کہتا ہوں۔ چلو تھوڑی دیر کے لیے سو جاؤ، کیوں نہ ہم اس سیڑھی کے ایک ایک پائیدان پر لیٹ جائیں؟ اگر اچانک کوئی جانور آ گیا تو ہمیں یہاں سے بھاگ کر کوریڈور والے کمرے تک پہنچنے میں وقت لگے گا۔ جانوروں سے مقابلہ کرنے یا انہیں دور بھگانے کے لیے ہمارے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے۔ وہ منہ بنا کر بولی، بڑی مشکل ہے، کمرے میں گھٹن سی محسوس ہوتی ہے۔ صاف کیوں نہیں کہتی کہ تم یہیں رہنا چاہتی ہو؟ تمہیں یقین ہے کہ تمہارے لوگ پھر اس طرف آئیں گے۔ اس کی بات ختم ہوتی دور کہیں سے ہیلی کاپٹر کی آواز سنائی دینے لگی۔ دونوں سر اٹھا کر توجہ سے سننے لگے۔ وہ زینے پر کھڑے ہو کر بولی، آؤ عرشے پر چلتے ہیں۔ وہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولا، تم فضول سی کوششیں کر رہی ہو۔ میں تمہارے آدمیوں کو سگنل نہیں دوں گا اور نہ ہی تمہیں اس کی اجازت دوں گا۔ اب میں تم سے بحث نہیں کروں گی۔ میں صرف یہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ ہیلی کاپٹر والے پرواز کے دوران اس لانچ کو دیکھ سکتے ہیں یا نہیں۔ ابھی ہیلی کاپٹر کی آواز دور ہی تھی، شاید وہ دور ہی دور کہیں چکر لگا رہا تھا۔ درختوں کے اس پار کبھی کبھار دور ہلکی سی چمک دکھائی دیتی تھی، پھر اوجھل ہو جاتی تھی، یعنی وہ بھی سرچ لائٹ کے ذریعے انہیں تلاش کر رہے تھے۔ سلارا نے کہا، ایکسکیوز می، میں ذرا باتھ روم سے آتی ہوں۔ رک جاؤ، اس ہیلی کاپٹر کو گزر جانے دو، وہ بہت دور ہے، پتہ نہیں کب تک چکر لگاتا ہوا یہاں پہنچے گا۔ میں سخت ضرورت محسوس کر رہی ہوں۔ تمہیں اعتراض کیوں ہے؟ بھلا اس بات کے لیے اعتراض کون کر سکتا ہے؟ جاؤ، مگر جلدی چلی آنا، ہو سکتا ہے کہ کوئی خطرہ پیش آئے تو ہمیں اپنے لیے کچھ کرنا پڑے۔ وہ عرشے والے کیبن کی طرف جانے لگی۔ پارس توجہ سے آواز سن رہا تھا۔
تھوڑی دیر بعد وہ آواز بتدریج قریب آنے لگی۔ سرچ لائٹ کی روشنی ادھر سے ادھر جاتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا زینے کے پاس آیا، پھر وہاں دبک کر بیٹھ گیا۔ یہ بات یقینی تھی کہ انہیں ہیلی کاپٹر والے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ گھنے درختوں نے انہیں لانچ کے ساتھ اچھی طرح چھپا رکھا تھا۔ ہیلی کاپٹر کی آواز قریب آ گئی۔ اب وہ لانچ کے چاروں طرف چکر کاٹ رہا تھا۔ کبھی کبھی سرچ لائٹ کی روشنی درختوں کے پتوں سے چھن کر لانچ تک پہنچتی تھی۔ چونکہ وہاں اندھیرا تھا اس لیے لانچ نظر نہیں آ رہی تھی۔ سرچ لائٹ کے ذریعے صرف درختوں کی پتیاں اوپر ہی اوپر دکھائی دے رہی تھیں۔ ایسے ہی وقت اچانک پانسا پلٹ گیا۔ پارس یک بارگی اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ لانچ کا اوپری حصہ بالکل روشن ہو گیا تھا۔ اس کے آخری سرے کا ایک بلب، دوسرے زینے کے پاس لگا ہوا بلب، تیسرے کیبن کے اندر لگا ہوا بلب، سبھی ایک ساتھ روشن ہو گئے تھے۔ سلارا نے زبردست چکر دیا تھا۔ باتھ روم جانے کا بہانہ کر کے وہاں تھوڑی دیر تک انتظار کرتی رہی تھی۔ جب ہیلی کاپٹر بالکل قریب آ کر چکر کاٹنے لگا تو اس نے تینوں بلب کے سوئچ آن کر دیے۔ پارس زینے پر دوڑتا ہوا عرشے تک آیا، پھر کیبن کی طرف جانا ہی چاہتا تھا کہ وہ للکار کر بولی، خبردار، آگے نہ بڑھنا۔ اس نے ذرا ٹھٹک کر دیکھا۔ سلارا کے ہاتھ میں اس ڈھانچے کی ایک ہڈی تھی جسے انہوں نے کیبن میں دیکھا تھا، اور جو ہاتھ میں شراب سے بھرا ہوا جام اٹھائے ہوئے تھا وہ وہی ہاتھ توڑ کر لے آئی تھی۔ دوسرے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی۔ اس نے بوتل کو ایک طرف دیوار پر مار کر توڑتے ہوئے کہا، اگر تم آگے بڑھے تو میں لحاظ نہیں کروں گی۔ میں تمہیں دل و جان سے چاہتی ہوں، تمہیں ہمیشہ دوست سمجھتی رہوں گی، دوستی نبھاتی رہوں گی، لیکن ابھی میں اپنے آدمیوں کے ساتھ جاؤں گی۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے بولا، اگر مجھے مارنا چاہتی ہو تو مارو، میں یہ بتیاں بجھا کر رہوں گا۔ جب وہ ڈٹائی سے آگے بڑھنے لگا تو سلارا نے ٹوٹی ہوئی بوتل ایک طرف پھینک دی، ہڈی کو بھی پھینک دیا، پھر ایک دم سے اچھل کر اس پر آ گئی۔ کہنے لگی، میں کبھی دشمن بن کر نہیں روک سکتی، لیکن دوست بن کر روک سکتی ہوں۔ اس نے دونوں ہاتھ پکڑ کر پوری قوت سے ہٹانا چاہا۔ وہ بھی پوری قوت سے جکڑ رہی تھی، پھر دونوں ٹانگیں بھی اس کے اطراف لپیٹ رہی تھی۔ جب پارس نے دیکھا کہ یہ اس طرح نہیں چھوڑے گی تو اس نے کمر پر ایک کراٹے کا ہاتھ رسید کیا۔ اس کے حلق سے ایک چیخ نکلی، وہ دھپ سے نیچے گر پڑی۔ وہ دوڑتا ہوا کیبن میں گیا، پھر اس نے بیٹری کے 2 تاروں کو ایک جھٹکے سے الگ کر دیا۔ دوبارہ تاریکی چھا گئی، لیکن کافی دیر ہو چکی تھی۔ اب وہ ہیلی کاپٹر اسی لانچ کے اطراف چکر کاٹ رہا تھا اور سرچ لائٹ پھینک رہا تھا۔ پارس نے کیبن سے باہر آ کر سر اٹھاتے ہوئے دیکھا۔ اسپیکر سے آواز آ رہی تھی، یہاں جو کوئی بھی ہے، ہم سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہم دوست ہیں۔ اگر ہماری دوستی منظور ہے تو دوبارہ لائٹ آن کرو۔ وہ چپ چاپ کھڑا رہا۔ سلارا مطمئن تھی۔ وہ دور جا کر عرشے کی ریلنگ سے ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی تھی اور مسکرا کر پارس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے بولا، تم سمجھتی ہو یہ تم نے بہت اچھا کیا ہے؟ ہر ایک کو اپنے اپنے داؤ آزمانے کا موقع ملتا ہے۔ ایک موقع میرے ہاتھ آیا، میں نے اس سے فائدہ اٹھا لیا۔ اب تم مجبور ہو لائٹ آن کرو گے تو وہ دوست کی حیثیت سے یہاں آئیں گے۔ لائٹ بجھائے رکھو گے تب بھی وہ چھپ چھپا کر یہاں پہنچیں گے۔ میں ہر حال میں اپنے آدمیوں کے ساتھ جاؤں گی اور تمہیں بھی اپنے ساتھ لے جاؤں گی، دوست بنا کر۔ تمہاری یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ اس نے رسیوں سے بنی ہوئی سیڑھی اٹھائی، پھر عرشے کی بلندی سے زمین کی طرف پھینک دی۔ سلارا نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ کیا مجھے چھوڑ کر جانا چاہتے ہو؟ میں نے سوچا تھا کبھی بچھڑنا ہوا تو ہم بڑی محبت سے بچھڑیں گے، اس کے بعد آئندہ بھی ملتے رہیں گے۔ اب میں نفرت سے بچھڑ رہا ہوں۔ زندگی کے کسی موڑ پر تم سامنے آؤ گی تو مجھے اپنا دشمن پاؤ گی۔ یہ کہہ کر اس نے دھکا دیا۔ وہ پیچھے گئی۔ یہ عرشے پر سے اترنے لگا۔ اس نے پھر آ کر اسے پکڑ لیا۔ ہیلی کاپٹر سے دوسری بار کہا جا رہا تھا، لائٹ آن کرو، دوست بن جاؤ، اسی میں بہتری ہے۔ پارس نے پھر اسے دھکا دے کر الگ کرنا چاہا۔ وہ اس کے ایک بازو سے لپٹ گئی۔ اس نے ریشمی زلفوں کو مٹھی میں پکڑ کر جھٹکا دیا تو اس کے حلق سے کرہ نکل گئی۔ وہ ذرا پیچھے ہو گئی، پھر آگے آنا چاہتی تھی۔ ایک تماچا اس کے منہ پر پڑا۔ اس کا منہ دوسری طرف گھوم گیا۔ وہ پھر پلٹ کر آنے لگی۔ پھر دوسرا تماچا منہ پر پڑا۔ پھر پارس اس کی پٹائی کرتا چلا گیا۔ تم کیا سمجھتی ہو میں تم لوگوں کا قیدی بن کر دوبارہ اسی قلعے میں جاؤں گا؟ تمہاری ایک چال کامیاب ہو گئی، لیکن دوسری کامیاب نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے ایک آخری ہاتھ جمایا۔ وہ چیختی ہوئی فرش پر گر پڑی۔ پارس دوڑتا ہوا آیا، پھر عرشے پر سے سیڑھی کے ذریعے تیزی سے اترتا ہوا نیچے جانے لگا۔ سلارا بھی جلدی سے دوڑتی ہوئی آئی، پھر اوپر سے آواز دینے لگی، پارس فار گاڈ سیک واپس آ جاؤ۔ میں قسم کھا کر کہتی ہوں، جب تک میری سانس رہے گی تم پر ایک ذرا آنچ نہیں آئے گی۔ مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ۔
पारस आ जाओ प्लीज, वापस आ जाओ। हेलीकॉप्टर जरा दूर चला गया था, लेकिन लॉन्च के करीब ही था। अब झाड़ियों और दरख्तों की शाखें तेजी से हिल रही थीं। इसका मतलब था कि उसकी परवाज नीची हो गई है और वो कहीं उतर रहा है। पारस के पास सिर्फ एक चाकू था। अपने बचाव के लिए ना कोई आतिशी असला था और ना ही जंगल में भटक जाने के बाद खाने पीने का कुछ सामान था, लेकिन उसने सोच लिया था कि उसे करना क्या है। अर्शे से जमीन पर पहुंचते ही उसने दौड़ लगाई। थोड़ी दूर तक दौड़ता हुआ गया, फिर अपनी बनियान का थोड़ा सा हिस्सा फाड़कर एक दरख्त के पास आया, उस पर चढ़ने लगा। जरा ऊपर चढ़कर उसने एक जगह अपनी फटी हुई बनियान के हिस्से को फंसा दिया। उसके बाद नीचे उतर आया। वहां से दौड़ता हुआ थोड़ी दूर गया, फिर दूसरे दरख्त पर चढ़ गया। वहां भी यही किया। अपने बनियान के एक हिस्से को वहां भी फंसाकर छोड़ दिया और नीचे उतर गया। वो मक्कारी से काम लेना चाहता था और देखना चाहता था कि इसमें किस हद तक कामयाबी होती है। हेलीकॉप्टर का गर्दिश करता हुआ पंखा थम गया था। वो लोग अब छुप छुपाकर लॉन्च की तरफ आने वाले थे। पारस वहां से दूर निकल आया था। वो फिर पलटकर लॉन्च की तरफ जाने लगा। उसकी ये चाल खुद उसके लिए खतरनाक साबित हो सकती थी। वहां दुश्मनों के निर्गे में आ सकता था। वो एक ऐसे दरख्त के पास आ गया जो लॉन्च के बिल्कुल करीब था। बहुत ऊंचा और बहुत ही घना था। वो उस पर चढ़ता चला गया। दरख्त की शाखें बहुत मोटी थीं। वो उन पर आराम से बैठ भी सकता था और 2-3 शाखों का सहारा लेकर लेट भी सकता था। दरख्त के बड़े बड़े पत्ते थे। तमाम शाखें उन पत्तों से भरी हुई थीं। उनके दरमियान पहुंचकर न वो जमीन से नजर आ सकता था और न ही अर्शे पर से दिखाई दे सकता था, लेकिन वो एक बुलंदी पर पहुंचकर सलारा को देख रहा था। उसने अर्शे और केबिन की लाइटों को फिर ऑन कर दिया था। अपने आदमियों का बेचैनी से इंतजार करती हुई टहल रही थी और कभी चीख चीख कर कहती थी, मैंने लाइट ऑन कर दी है, यहां कोई खतरा नहीं है, मेरे सामने और मुझसे बातें करो, मैं तुम्हारी मालिका सलारा तुमसे मुखातिब हूं। थोड़ी देर बाद एक शख्स की आवाज सुनाई दी, मादाम मैं आपसे मुखातिब हूं, आप अपनी पोजीशन बताएं, तुम सामने आओ। वो लांच के उस हिस्से की तरफ आया जहां रस्सियों की सीढ़ी लटकी हुई थी। सलारा ने उसे देखते ही कहा, मेरी फिक्र ना करो, मैं बिल्कुल तन्हा हूं। पारस अभी यहां से भाग कर गया है। तुम में से 2 आदमी मेरे पास आए, बाकी पारस की तलाश में जाएं, उसे किसी तरह पकड़ लाएं। लेकिन एक बात का खास ख्याल रखें, उसे किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। 2 आदमी रस्सियों की सीढ़ी पर चढ़ते हुए ऊपर जाने लगे। नीचे खड़ा हुआ शख्स दूसरे मुसल्ला अफराद को हुक्म दे रहा था कि वो दूर दूर तक दौड़ते हुए जाएं और पारस को तलाश करें। फिर उसने सर उठाकर पूछा, मादाम क्या पारस के पास कोई हथियार है? सिर्फ एक चाकू है, उससे डरने की जरूरत नहीं है। चारों तरफ से घेरोगे तो वो बेबस हो जाएगा। हाँ, उसकी चालाकी से होशियार रहना। मैं फिर एक बार समझाती हूं, उसे किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। नीचे खड़े हुए मुसल्ला अफराद दौड़ते हुए दूर दूर तक जाने लगे। उनके हाथों में टॉर्च लाइट्स थीं। उनकी रोशनी से दूर तक जंगल रोशन होता जा रहा था। पारस इत्मीनान से एक शाख पर बैठा उन सबको देख रहा था। वो एक तरफ सर घुमाता तो नीचे पस्ती में बहुत सी टॉर्चें रोशन दिखाई देती। वो पत्तों की आड़ से किसी किसी को देख पाता था। अगर पत्ते हटाकर देखना चाहता तो सभी नजर आ सकते थे, लेकिन वो दुश्मनों को अपनी तरफ मुतवज्जे करने की हिमाकत नहीं कर सकता था। जबकि वो दूसरी तरफ सर घुमाकर देखता तो अर्शे पर सलारा दिखाई देती थी। अब 2 मुसल्ला अफराद उसके पास आ गए थे। एक ने उसे रिवॉल्वर की जद पर रखते हुए कहा, मादाम एक जरा चालाकी ना दिखाना वरना गोली चल जाएगी। सलारा ने शदीद हैरानी से पूछा, यह क्या हरकत है? क्या अपनी मादाम को गोली मारोगे? उसने हंसते हुए कहा, किसकी मादाम? कहां की मादाम? तुम हमें क्या समझ रही हो? वो परेशान होकर बोली, क्या तुम्हें भाई जॉर्ज ने मेरे पास नहीं भेजा है? मिस सलारा, हमें बरसों से तुम्हारी और तुम्हारे भाई जॉर्ज फ्रीमैन की तलाश थी। लोग ठीक ही कहते हैं, तलाश करने से खुदा भी मिल जाता है। आज तुम मिल गई हो, कल तुम्हारा भाई भी हमारे हाथ आ जाएगा। आखिर तुम लोग कौन हो? हमारे बारे में जानने की ऐसी जल्दी भी क्या है? जरा इस जवान छोकरे को हाथ आ जाने दो। अर्शे पर 2 मुसल्ला अफराद आ गए थे। वो लांच के मुख्तलिफ हिस्सों में जाकर देखते फिर रहे थे, कहीं कोई छुपा हुआ तो नहीं है। थोड़ी देर बाद उन्हें इत्मीनान हो गया कि सलारा वहां तन्हा है। दूसरी तरफ उनके कुछ आदमी पारस को ढूंढते फिर रहे थे। एक दरख्त पर वही बनियान का टुकड़ा नजर आया। वहां खड़े हुए 2 आदमियों ने अपनी टॉर्च बुझा दी, फिर अंधेरे में ललकारने लगे, खबरदार कोई चालाकी ना दिखाना, नीचे उतर आओ वरना हम गोलियां चलाएंगे।
और तुम पके हुए फल की तरह नीचे आ गिरोगे। उन्हें कोई जवाब नहीं मिला। उनमें से एक ने कहा, मैं ऊपर चढ़ता हूँ। ये तो मालूम हो चुका है कि उसके पास सिर्फ एक चाकू है। वो रिवॉल्वर को दांतों में दबाकर दरख्त पर चढ़ता चला गया। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, यहाँ दरख्त पर इसके कपड़े की धज्जी है, वो इस दरख्त पर चढ़ा होगा। उस दरख्त पर भी 2 अफराद चढ़ने लगे। इस तरह थोड़ी देर बाद तीसरे दरख्त के पास से आवाज़ आई, इस कपड़े की धज्जी यहाँ भी है। जो लोग दरख्तों पर चढ़ गए थे और उसे तलाश करने में नाकाम रहे थे, उन्होंने झुंझला कर कहा, वो छोकरा हमें चक्कर दे रहा है। वो चाहता है हम उसे दरख्तों पर चढ़कर तलाश करते रहें और वो ज़्यादा से ज़्यादा दूर निकल जाए। सबके सब दरख्तों से उतर आए, फिर दूर तक फैलकर आगे बढ़ने लगे। कभी कभी तेज़ी से दौड़ते जाते थे, फिर कभी चलने लगते थे। उनकी टॉर्च भी रोशन थी। उन्होंने रिवॉल्वर होस्टर में रख लिए थे और शाने पर से जदीद तर्ज की राइफलें उतार ली थीं। उसे एक हाथ से संभाल कर आगे बढ़ते जा रहे थे। सलारा लॉन्च में कैदी बन गई थी। एक शख्स सख्ती से पूछ रहा था, पारस क्यों भाग गया? इसमें तुम लोगों की क्या चाल है? सलारा ने कहा कि कोई चाल नहीं है। वो समझ रहा था तुम लोग मेरे आदमी हो। मैं भी यही समझ रही थी। वो मेरा और मेरे भाई जॉर्ज का कैदी बनकर नहीं जाना चाहता था। मैंने उसे रोकना चाहा तो उसने मेरी बुरी तरह पिटाई की, फिर यहां से भाग गया। एक ने पूछा, टेलीपैथी जानने वाले उसके दिमाग में आते होंगे? सलारा ने इस बार झूठ कहा, नहीं, कोई ख्याल खानी के जरिए उसके पास नहीं आ सकता। हमने तनवीमी अमल के जरिए उसके दिमाग को लॉक कर दिया है। तुम झूठ कहती हो। ये कहते ही उस शख्स ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारा। वो जरा पीछे हटी, फिर आगे बढ़कर एक घूंसा रिवॉल्वर वाले के मुंह पर रसीद किया। वो लड़खड़ा कर पीछे गया, फिर रेलिंग से टकरा गया। सलारा ने कहा, मुझे नादान और कमज़ोर मत समझो। तुम में से कोई मुझे गोली नहीं मारेगा। तुम सबको मेरी और मेरे भाई की तलाश थी। तुम लोग मुझे यहां से जिंदा ले जाओगे, लेकिन याद रखो, अगर किसी ने मुझ पर हाथ उठाया तो मैं ईंट का जवाब पत्थर से देना जानती हूं। यकीन ना आए तो रिवॉल्वर फेंक दो और मुझसे मुकाबला करके देखो। उससे मार खाकर रेलिंग से टकराने वाले ने कैका लगाया, फिर अपना रिवॉल्वर और स्टेन गन अपने साथी के हवाले करते हुए कहा, एक औरत चैलेंज कर रही है। मैं कभी ये चैलेंज कबूल ना करता, लेकिन इसने मुझ पर जवाबी हमला किया है। इसका जवाब तो देना ही होगा। उसने अपनी कमर से कारतूस की पेटी खोलकर एक तरफ फेंक दी, फिर उसके सामने आकर बोला, आओ अब हमला करके देखो। सलारा पेंतरा बदलते हुए उससे जरा दूर गई, फिर एक किक मारी। उसने हाथ से रोकते हुए जरा पीछे हटकर जवाबी हमला किया। सलारा उससे बचकर निकल गई, फिर अपना बचाव करते ही ऐसा जबरदस्त हाथ उसके मुंह पर रसीद किया कि वो कर्राता हुआ पीछे चला गया। इससे पहले कि वो संभल कर आगे बढ़ता, उसके सीने पर एक फ्लाइंग किक लगी और फिर वो रेलिंग से जाकर टकरा गया। पारस हैरानी से देख रहा था और सोच रहा था, जब ये इतनी उम्दगी से लड़ सकती है तो मेरे सामने क्यों अनाड़ी बनी रही? मुझसे मुकाबला क्यों ना किया? सोचने और गौर करने के बाद यही बात समझ में आई कि वो सचमुच उसे चाहने लगी है। अपने हाथों से उसे नुकसान पहुंचाना नहीं चाहती थी, इसीलिए हाथ में टूटी हुई बोतल आने के बावजूद उसने उस पर हमला नहीं किया था। वो अपने मुकाबिल के सामने बड़ी फुर्ती और महारत का मुजाहरा कर रही थी। ज़रा सी देर में उसका मुकाबिल ज़मीन पर गिर गया था और अब उसमें उठने की सकत नहीं रही थी। वो अगले हमले में उसे ख़त्म कर देना चाहती थी। दूसरे शख्स ने स्टेन गन का दस्ता उसकी पुश्त पर मारा। वो रेलिंग से आकर टकरा गई, फिर गुस्से से पलट कर बोली, क्या ये तुम लोगों की मर्दानगी है? मुझ पर हमला करना है तो खाली हाथ आओ या मुझे भी हथियार दो। उस शख्स ने उसे स्टेन गन की जद पर रखते हुए कहा, हमें तुम्हारा चैलेंज मंजूर नहीं है। हम ना तुम्हें मारना चाहते हैं, ना खुद मरना चाहते हैं। तुम्हें यहां से जिंदा सलामत ले जाना चाहते हैं। नीचे से एक शख्स ने कहा, वो अभी तक नजर नहीं आ रहा है। तलाश करने वाले बहुत दूर तक देख चुके हैं। हम थोड़ी देर के लिए हेलीकॉप्टर ले जा रहे हैं, शायद वो नजर आ जाए। पारस को तलाश करने वाले वापस आ गए थे। वो दौड़ते हुए हेलीकॉप्टर की तरफ जाने लगे। अरशे पर 3 शख्स रह गए थे। चौथे को सलारा ने बेकार कर दिया था। एक मुसल्ला शख्स अरशे के उस हिस्से में खड़ा हुआ था जहां घने दरख्त में पारस छुपा बैठा था। वो काफ़ी बुलंदी पर था। उस मुसल्ला शख्स तक पहुंच नहीं सकता था। अलबत्ता अगर वो दरख्त से उतरता हुआ बिल्कुल निचली शाख तक पहुंचता तो शायद पहले की तरह उस शाख पर झूलता हुआ उस शख्स के करीब पहुंच सकता था। वो अपनी जगह छोड़कर बहुत आहिस्तगी से दूसरी शाख पर आया, फिर उससे नीचे वाली शाख पर पहुंचा। वो बड़ी एहतियात से एक शाख से दूसरी शाख पर आ रहा था। तेज हवा चल रही थी, दरख्त की शाखें झूल रही थीं, पत्तियां शोर मचा रही थीं।
चारों तरफ दरख्त इसी तरह हवा से झूम रहे थे, इसीलिए किसी को शुबा नहीं हो सका था। आखिर वो सबसे निचली शाख पर पहुंच गया। अब वो एक हाथ से चाकू पकड़कर और दूसरे हाथ से शाख को थाम कर लटकना चाहता था, और लटकते ही उस शख्स के पास पहुंचकर चाकू उसके जिस्म में उतरना चाहता था। ऐसे ही वक्त हेलीकॉप्टर का पंखा गर्दिश करने लगा, जिससे तेज हवा चलने लगी। झाड़ियां और दरख्त शोर मचाने लगीं, जोर जोर से हिलने लगीं। यानी अब पारस को इस शाख पर बैठकर या लटक कर हिलने की ज़रूरत नहीं थी। वो शाख खुद ब खुद झूलती हुई अर्शे के करीब तर जा रही थी। जो मुसल्ला शख्स करीब था वो रिवॉल्वर को होस्टर में रखकर जेब से सिगरेट का पैकेट निकाल रहा था और उसमें से एक सिगरेट निकालकर होंठों में दबा रहा था। तब पारस ने जल्दी से अपनी जेब टटोली। उसे याद आ गया कि उसके पास एक लाइटर है। वो पेट्रोल से रोशन होने वाला लाइटर था। उसने जेब से उसे निकाला, कान के करीब लाकर उसे हिलाते हुए अंदाज़ा किया कितना पेट्रोल हो सकता है। फिर उसने उस लाइटर को खोल दिया। हेलीकॉप्टर शोर मचाता हुआ ज़मीन की सतह से उठ रहा था। दरख्त बुरी तरह हिल रहे थे। पारस उस शख्स पर झूलता हुआ इतने करीब पहुंचने लगा कि उनके दरमियान सिर्फ 4-6 फुट का फासला रह गया। वो शख्स जेब से लाइटर निकालकर सुलगा रहा था। ऐसे ही वक्त पारस ने लाइटर का पूरा पेट्रोल उसकी तरफ छिड़क दिया। ये एक कमाल की जहानत थी। न जंग लड़नी पड़ी, न कोई हथियार इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश आई। उधर उसने सिगरेट सुलगाने के लिए अपना लाइटर रोशन किया, इधर पेट्रोल उसकी तरफ किया। फिर अचानक ही आग भड़क गई। उसके हलक से एक चीख निकली। उसके दोनों साथियों ने चौंक कर देखा। उस शख्स के लिबास में आग लग गई थी और आग बढ़ती ही जा रही थी। वो चीखता हुआ इधर से उधर दौड़ रहा था। अब चाकू इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश आ रही थी। उसके एक साथी ने बुशर्ट उतार लिया था और शर्ट को उसके जलते हुए जिस्म पर मार रहा था ताकि शोले बुझ जाएं। पारस ने एक हाथ से खुले हुए चाकू को थाम लिया, फिर दूसरे हाथ से शाख को पकड़कर लटक गया। इस तरह शाख से लटक कर झूलते हुए किसी का सही निशाना लेना कोई बच्चों का खेल नहीं था, लेकिन ऐसा खेल वो बारहा खेल चुका था। आमना ने उसे सिखाया था कि चाकू किस तरह 5 उंगलियों के दरमियान जल्दी जल्दी मारते हुए गुजरना चाहिए। अगर ज़रा भी चूक जाओगे तो हाथ जख्मी हो जाएगा। ये वही मरहला था जब वर्सोरोकी कहता था कि तुम्हारे सामने एक पुतला ऊपर से नीचे हिल रहा है और तुम्हें भी पंजों के बल उछलते रहने के दौरान खंजर से सही निशाना लगाना है। ऐसी तरबियत से गुजरने वाला भला कैसे चूक सकता था। उसने शाख से लटकते हुए चाकू की नोक को चुटकी में पकड़ा, फिर उसे खींच कर मारा। चाकू सनसनाता हुआ किया और उस शख्स के सीने में पेवस्त हो गया। इस बार पारस छुपा न रह सका। दूसरे मुसल्ला शख्स ने उसे देख लिया। उसने जल्दी से स्टेन गन संभाली, फिर उधर फायरिंग करना ही चाहता था कि सलारा ने पीछे से छलांग लगाई, उसे किक मारी। वो लड़खड़ाता हुआ औंधे मुंह गिर पड़ा। इतनी देर में पारस शाख के जरिए झूलता हुआ अर्शे पर पहुंच गया था। स्टेन गन वाला उठना चाहता था कि उसके मुंह पर ठोकर पड़ी। वो उलटकर पीछे गया तो पीछे से सलारा ने ठोकर मारी। वो फिर आगे की तरफ आया। पारस ने उछलकर उसकी गर्दन को दोनों टांगों के दरमियान फंसा लिया। सलारा ने उसकी स्टेन गन छीन ली, होस्टर से रिवॉल्वर निकाल लिया, फिर एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर उसे गोली मार दी। उसने सर घुमाकर उधर देखा जहां उसका मुकाबिल जख्मी हालत में पड़ा हुआ था। वो फर्श पर कोनी टेक कर उठ रहा था। दूसरी गोली उसकी पेशानी पर लगी और वो वहीं तड़प कर ठंडा हो गया। जब तमाम दुश्मनों से निजात मिल गई तो सलारा ने पारस को देखा। उसके हाथ से रिवॉल्वर छूट गया था। वो एकदम से करीब आई, फिर रोने लगी। पारस ने कहा, अगर मुझे मालूम होता कि जान बचाने से तुम्हें खुशी नहीं होगी बल्कि तुम मातम करोगी तो मैं तुम्हें छोड़कर ही चला जाता। वो शदीद जज्बों से बोली, नहीं, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। तुम मुझे चाहते हो, मेरा ख्याल रखते हो, तुम्हें मेरी फिक्र है। तुमने मुझे दुश्मनों के हवाले नहीं किया और ना कभी कर सकते हो। ओ गॉड, तुम कितने ग्रेट हो। तुम्हें कैसे मालूम हो गया कि वो मेरे भी दुश्मन हो सकते हैं? इस बात का इल्म मेरे टेलीपैथी जानने वाले पापा को भी हो सकता था। जो लोग हमें गिरफ्तार करने आए थे वो योगा के माहिर हो सकते थे। बहरहाल तुम्हें छोड़कर जाने के बाद मैं तुमसे मायूस हो गया था। मैं जानता था तुम अपने आदमियों के साथ चली जाओगी, लेकिन मैं जंगल में सिर्फ एक चाकू लेकर भटकता रहूंगा, किसी दरिंदे का शिकार हो जाऊंगा। लिहाजा ऐसी हिमाकत करने से बेहतर था कि वापस इसी लॉन्च में आकर रात गुजार देता। यही सोचकर मैं इस करीबी दरख्त पर आकर चढ़ गया था। वहां पहुंचकर मैंने तुम्हें अर्शे पर देखा। तब पता चला तुम अपने लोगों में नहीं हो। तुमने जबरदस्त धोखा खाया है। ओ पारस, आई लव यू विद माई हार्ट एंड सोल। आज तक मैं सिर्फ अपनी ज़ात से मोहब्बत करती रही,
اب میں تمہیں اپنے آپ سے بھی زیادہ چاہنے لگی ہوں۔ اگر تم اسی طرح چاہتی رہیں تو باقی لوگ واپس آ جائیں گے۔ یہاں سے فوراً نکل چلو۔ دونوں نے مردہ دشمنوں کے ہتھیار سمیٹ لیے۔ پھر وہ لانچ کے نچلے حصے میں آئے جہاں کھانے کا سامان اسٹور کیا گیا تھا۔ اس کمرے کو کھول کر ایک بیگ میں کھانے پینے کا سامان رکھا، 2 ٹارچ بھی رکھ لیے، پھر واپس عرشے پر آئے۔ ان آنے والے اجنبیوں کے پاس چھوٹی چھوٹی ٹارچیں تھیں جن کی روشنی دور تک جاتی تھی۔ انہوں نے وہ ٹارچ لے کر اپنی جیب میں رکھ لیں۔ اپنی کمر سے کارتوس کی پیٹی باندھی۔ سلارا نے ایک اسٹین گن لی۔ پارس نے ایک جدید طرز کی رائفل اٹھا لی۔ پھر وہ رسیوں کی سیڑھی سے اتر کر نیچے آئے۔ سلارا نے پوچھا، ہم کہاں جائیں گے؟ میں وہ جگہ دیکھنا چاہتا ہوں جہاں انہوں نے ہیلی کاپٹر اتارا تھا۔ وہ ٹارچ کی روشنی میں دوڑتے ہوئے اس طرف جانے لگے۔ لانچ سے کافی فاصلہ طے کرنے کے بعد انہیں ایک کھلی جگہ نظر آئی جہاں ہیلی کاپٹر اتارا جا سکتا تھا۔ پارس نے آگے بڑھ کر گھاس پر ٹارچ کی روشنی ڈالی۔ ادھر ادھر دیکھنے کے بعد ایک جگہ گھاس کا کچھ حصہ دکھائی دیا۔ اسے دیکھ کر یقین ہوتا تھا کہ ہیلی کاپٹر وہیں اتارا گیا تھا۔ سلارا نے پوچھا، یہ تم کیا کرتے پھر رہے ہو؟ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر ایک طرف دوڑتے ہوئے بولا، ہم یہیں رہیں گے۔ کیا مطلب؟ کیا یہاں سے بھاگنا نہیں چاہیے؟ اگر ہم یہیں صبح کر سکتے ہیں تو کہیں جانے کی ضرورت کیا ہے؟ انشاءاللہ کل صبح میرے پاپا یہاں پہنچ جائیں گے۔ جب تمہیں کہیں دور نہیں جانا تھا تو کھانے کا اتنا سامان لانے کی کیا ضرورت تھی؟ میں احتیاطاً لے آیا ہوں۔ اگر میری ایک چال کامیاب نہ ہوئی تو ہمیں یہاں سے فرار ہونا ہی پڑے گا۔ اب ہیلی کاپٹر کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ سلارا نے پوچھا، تم کرنا کیا چاہتے ہو؟ کیا تم ہیلی کاپٹر اڑا سکتی ہو؟ ہاں، میں نے کچھ سیکھا تو ہے لیکن مجھے اس میں مہارت نہیں ہے۔ کیا تمہیں سکھایا نہیں گیا؟ اب مجھے کیا کیا سکھایا جاتا۔ ویسے سونیا مما کہہ رہی تھیں کہ اب ہمیں طیاروں اور ہیلی کاپٹر وغیرہ کے سلسلے میں تربیت دی جائے گی۔ اب کیا کرو گے؟ میں اس معاملے میں اناڑی ہوں۔ کوئی بات نہیں، تھوڑی دور تک تو اڑا کر لے جا سکتی ہو۔ کیا اس کے بعد زمین پر گر کر مر جانے کا ارادہ ہے؟ کیا تم میرے ساتھ مرنا پسند کرو گی؟ دل و جان سے پسند کروں گی، لیکن بے مقصد موت مرنا کون سی دانش مندی ہے؟ کوئی دوسری تدبیر سوچو۔ ہیلی کاپٹر بالکل قریب آ گیا تھا۔ پارس نے اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ وہ دونوں ایک بڑے سے پتھر کے پیچھے چھپ گئے تھے۔ وہاں کی جھاڑیاں اور درخت دور دور تک زور شور سے ہلنے لگے تھے۔ طوفانی ہوائیں چل رہی تھیں۔ پرواز نیچی ہو رہی تھی۔ ہیلی کاپٹر ٹھیک اسی جگہ اتر رہا تھا۔ سلارا اس کے قریب تر ہو گئی۔ اس کے کان کے پاس اپنا منہ لے کر آئی۔ گردش کرتے ہوئے پنکھے کے شور میں آواز سنائی نہیں دے سکتی تھی۔ وہ کان کے قریب چیخ کر بولی، سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا، اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو میری جان نکل جائے گی۔ ہیلی کاپٹر زمین پر اتر چکا تھا۔ اس میں بیٹھے ہوئے مسلح افراد دروازہ کھول کر چھلانگ لگاتے ہوئے نیچے آ رہے تھے اور اپنے لیڈر کے ساتھ اسی لانچ کی طرف جا رہے تھے۔ گردش کرتا ہوا پنکھا تھم گیا تھا۔ پارس نے کہا، الٹی لیٹ جاؤ اور میرے ساتھ رینگتی رہو۔ وہ دونوں گھاس پر لیٹ گئے اور کوہنیوں کے بل رینگتے ہوئے ہیلی کاپٹر کی طرف جانے لگے۔ اندر روشنی تھی۔ اس کا پائلٹ اپنی سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ سب پارس کی تلاش میں ناکام رہے تھے اور اب سلارا کو لے جانا چاہتے تھے۔ ان کی دانش میں سلارا کو لانچ سے لانے میں زیادہ وقت نہ لگتا، اسی لیے پائلٹ کو اپنی سیٹ پر بیٹھے رہنے کے لیے کہا گیا تھا۔ ہیلی کاپٹر کے قریب پہنچ کر پارس کو اطمینان ہو گیا کہ وہاں کوئی دوسرا نہیں ہے۔ تب اس نے اپنی رائفل سلارا کے حوالے کی، ہوسٹر سے ریوالور نکالا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ پھر وہاں سے دوڑتا ہوا چھلانگ لگا کر ہیلی کاپٹر کے اندر پہنچ گیا۔ پائلٹ نے چونک کر سر گھمایا تو اس کے سامنے ریوالور تھا۔ اس نے کہا، خبردار، شور نہ مچانا ورنہ گولی مار دوں گا۔ وہ سہم کر بولا، تو تم کون ہو؟ یہاں یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ میں فلائنگ کلب کا ایک پائلٹ ہوں، کسی کا دشمن نہیں ہوں۔ ہم بھی کسی کے دشمن نہیں ہیں۔ دوست بن کر رہو گے تو بخیریت اپنی فلائنگ کلب تک پہنچ جاؤ گے۔ پھر اس نے آواز دی، سلارا یہاں آؤ، جلدی کرو۔ سلارا نے رائفل اور اسٹین گن ہیلی کاپٹر کے اندر پھینکی۔ پھر اندر بیٹھ کر اس نے دروازے کو بند کیا۔ اپنے ہتھیار سنبھال کر پائلٹ کی پیچھے والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ پارس نے کہا، ہیلی کاپٹر اسٹارٹ کرو اور یہاں سے جتنی جلدی نکل سکتے ہو نکل جاؤ۔ یاد رکھو، اس ہیلی کاپٹر کو ان کے نشانے پر نہیں رہنا چاہیے۔ دوسرے ہی لمحے ہیلی کاپٹر کا پنکھا گردش کرنے لگا۔ لانچ کی طرف جانے والے چونک گئے ہوں گے۔ شاید ان میں سے کسی نے رسیوں کی سیڑھی پر چڑھ کر عرشے پر اپنے مردہ ساتھیوں کو دیکھا ہوگا۔ پھر گردش کرتے ہوئے پنکھے کی آواز نے انہیں خطرے کا احساس دلایا ہوگا۔
مگر ان کے لیے بہت دیر ہو چکی تھی۔ جب تک وہ دوڑتے ہوئے قریب آتے، ہیلی کاپٹر زمین سے بلند ہو چکا تھا اور تیزی سے آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ پیچھے رہ جانے والے مسلسل فائرنگ کر رہے تھے۔ پائلٹ کو اپنی جان بھی عزیز تھی، لہٰذا وہ بڑی مہارت کا ثبوت دے رہا تھا۔ کچھ دور جا کر اس نے کہا، نکوگارا یہاں سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور یہ ہیلی کاپٹر وہاں تک نہیں جا سکے گا۔ جو لوگ اس میں آئے تھے وہ بہت دیر تک اس میں پرواز کرتے رہے تھے۔ کافی ایندھن ختم ہو چکا ہے۔ میں اعتراض کر رہا تھا۔ ان میں سے جو لیڈر ہے اس نے یقین دلایا تھا کہ ایندھن ختم ہوگا تو وہ ٹرانسمیٹر کے ذریعے رابطہ قائم کر کے دوسرا ہیلی کاپٹر منگوائیں گے اور اس کے ساتھ ایندھن بھی آ جائے گا۔ مجبوری ہے تو ہم شہر تک نہیں جائیں گے۔ یہ جہاں تک جاتا ہے وہاں تک لے چلو، لیکن نکوگارا کی سمت ہی چلتے رہو۔ سلارا نے خوش ہو کر کہا، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ ہیلی کاپٹر میں سفر کر رہے ہیں اور دشمن سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ایسے ہی وقت میں نے پارس کو مخاطب کیا، ہیلو مائی سن، کیا ہو رہا ہے؟ کس حال میں ہو؟